अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदली। नाज़रीन, हुमायूं दिलावर साहब को माफी मांगनी पड़ गई है। क्या वजह हुई और आज जो डेवलपमेंट हुई हाई कोर्ट के फैसले के बाद, उसके बाद सूरत हाल मजीद पेचीदा हो गई है। ये मामला इतना पेचीदा हो गया, मैं इसको आसान करके समझाने की आपको कोशिश करता हूँ, लेकिन पहले बात करते हैं हुमायूं दिलावर साहब की माफी की। आज जब हुमायूं दिलावर साहब ने हाई कोर्ट के फैसले के बाद कहा कि मैं इस केस में कल जो है वो फाइनल दलाइल जो है वो सुनूंगा और उसके बाद मैं फैसला महफूज कर दूंगा। और अब मामला जो है वो इसलिए पेचीदा हो गया कि चूंकि वहां पे जो वकला थे उन्होंने वो भी उलझे जज साहब के साथ। नियाजुल्ला नियाजी इमरान खान के वकील हैं और दूसरी तरफ से जज साहब ने भी वो भी वकला के ऊपर बहुत ज्यादा बरहम हुए। तो नियाजुल्ला नियाजी साहब ने ये कहा कि अगर आप मेरे साथ ऐसा करेंगे तो मैं भी आपके साथ वैसा ही करूंगा, मेरे साथ भी कुछ लोग चलते हैं। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद एक बड़ी हैरानकुन डेवलपमेंट हुई। एक नोटिफिकेशन और एक नोटिस जारी हुआ। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन जो है वो उसकी उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद बार एसोसिएशन हुमायूं दिलावर एडिशनल सेशन जज की तरफ से सीनियर अरकान बार और दीगर वकला से हतक आमेज रवैया अपनाने की शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है। उसके साथ साथ और ये मुतालबा करती है कि शाम तक मुअज़्ज़ज़ अरकान बारे माफी मांगी जाए और बसूरत दीगर वकला साहिबान हुमायूं और एडिशनल सेशन जज की अदालत में पेश नहीं होंगे। और इस्लामाबाद बार एसोसिएशन अपने अगले लाएअमल का ऐलान करेगी। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन अदलिया की आज़ादी पर यकीन रखती है, मगर किसी भी जुडिशल ऑफिसर की तरफ से वकला साहिबान के साथ हद आमेज रवैया किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। अच्छा, ये नोटिफिकेशन जारी होता है राय असद नवीद भट्टी जो एडवोकेट हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो एसोसिएशन है उसके जो सेक्रेटरी हैं उनकी तरफ से। उसके बाद जो वकला है वो ये बात करते हैं कि हुमायूं दिलावर साहब को जो रवैया था वो इंतहाई अफसोसनाक था, नाकाबिले बर्दाश्त था, इसको किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और जब तक हुमायूं दिलावर साहब वकला से माफी नहीं मांगेंगे, जो वकला बार हैं, जो एसोसिएशन के लोग हैं, वो इस मामले को लेकर खामोश नहीं बैठेंगे। अच्छा, एक तो डेवलपमेंट ये होगी। दूसरी डेवलपमेंट जो है वो बड़ी हैरानकुन है। हुमायूं दिलावर साहब ने अब ये कहा है जी कि कल आप सुबह 8 बजे यहाँ पेश हूँ। और उन्होंने कहा कि मैं अब वो कल क्या करने जा रहे हैं, आप इस बात को समझें कि हाई कोर्ट ने आज ये कहा कि इमरान खान का जो मामला है हक दिफा का, उसके ऊपर उन्होंने नोटिस जारी कर दिए। हक दिफा का ये मतलब है कि इस केस में क्या इमरान खान को ये हक मिलेगा कि वो अपने गवाहों को भी पेश करें। अच्छा, इमरान खान का इसी केस के अंदर जो हक दिफा है उसका फैसला होना शुरू होगा मंडे से। मंडे के नोटिस जारी हुए हैं, लेकिन अब जज हुमायूं दिलावर साहब ने यह कहा है कि आप जो मैंने काबिल समाअत करार दिया हुआ है इस फैसले को, और 2 बार हुमायूं दिलावर साहब इसको इस तोशा खाना को काबिल समाअत ऑलरेडी करार दे चुके हैं, और अब तीसरी बार हाई कोर्ट ने उनको कहा है कि आप इसको दोबारा सुने। तो इसका क्या मतलब अखज किया जाए? क्या इसका ये मतलब अखज किया जाए कि हाई कोर्ट ये समझती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये समझा है कि जो हुमायूं दिलावर साहब हैं उन्होंने आर्टिकल 10A के मुताबिक जो फेयर ट्रायल का हक होता है उसको पूरा नहीं किया, यानी कि उन्होंने इमरान खान के वकला को 8 जुलाई को सुने बगैर ही ये फैसला कर दिया। और उसके बाद उन्होंने इस केस को जो है वो चलाना शुरू कर दिया एक्स पार्टी के तौर पे। क्योंकि आपको याद होगा कि उस वक्त भी हाई कोर्ट ने कहा था कि आप 7 दिन के अंदर अंदर इस केस का फैसला करें, लेकिन हुमायूं दिलावर साहब ने 7 दिन के बजाय 3 दिन के अंदर ही इसका फैसला किया था। और फिर आज हाई कोर्ट ने जो 8 जुलाई का वो फैसला था कि 3 दिन के अंदर जो हुमायूं दिलावर साहब ने किया था उसको तो उड़ा दिया। उन्होंने कहा जी इसके अंदर फेयर ट्रायल नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे एक और बड़ी हैरानकुन बात हुई है। वो हैरानकुन बात ये हुई है कि आपको याद होगा कि जो फेसबुक पोस्टों का मामला था, हाई कोर्ट ने यह कहा था कि इसके ऊपर FIA तहकीक करेगी। FIA ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की थी उसमें उन्होंने बताया था कि ये जो फेसबुक की पोस्टें हैं इनका लिंक मौजूद नहीं है, इनका URL एड्रेस मौजूद नहीं है, ये एक महज स्क्रीन शॉट्स है और लिहाजा इनको ट्रेस नहीं किया जा सकता, तो ये जाली है। तो इसको तहरीक इंसाफ के वकला ने मुस्तरद किया था। आज हाई कोर्ट ये कहती है कि आप 10 दिन के अंदर अंदर इस मामले की तहकीक करें कि वो जाली फेसबुक की जो पोस्टें थी वो किसने बनाई थी। अच्छा, अब ये बात जब मैं देख रहा था, पढ़ रहा था, तो मुझे एकदम वो बात याद आई कि इसी अदालत से इमरान खान साहब भी गिरफ्तार हुए थे। उस गिरफ्तारी को हाई कोर्ट ने कानूनी करार दिया था, फिर सुप्रीम कोर्ट ने उसको इलीगल कह दिया था, और उसके बाद हाई कोर्ट ने कुछ और डायरेक्शंस दी थी उस गिरफ्तारी को लेकर, तो उनके ऊपर भी अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। तो क्या अब एग्जैक्टली FIA 10 दिन के अंदर अंदर फेसबुक को लिखेगी? इमरान खान साहब का जो मुतालबा है कि फेसबुक के पास कुछ टाइम तक वो तमाम डेटा उसके बैकअप में होता है,
مجھے لگتا ہے کہ وہ بالکل نہیں لکھے گی. اب انہوں نے یہ کہا جی کہ اب جہاں تک خان کی گواہوں کا معاملہ ہے اس کے اوپر ہم نوٹس جاری کرتے ہیں. اچھا کیس ایک ہے جس میں گواہوں نے پیش ہونا ہے, اس کیس کے فیصلے کے بعد مجھے یہ لگتا ہے کہ اب سچویشن یہ بن گئی ہے, ایک طرف حق دفاع بحال ہو رہا ہے, نوٹسز جاری ہو رہے ہیں, اور دوسری طرف ہونا یہ چاہیے تھا کہ اب جب حق دفاع بحال ہو گیا ہے تو فائنل ججمنٹ پہ سٹے ہو جاتا ہے, یا اس کی ٹرائل کے اوپر سٹے ہو جاتا ہے جب تک کہ حق دفاع کا فیصلہ نہیں ہو جاتا. لیکن اب انہوں نے کہا جی کہ سیشن کورٹ کے اندر کل اس معاملے کو دوبارہ ٹیک اپ کیا جائے اور دونوں دلائل ایک ساتھ ہوں. کون سے دونوں دلائل ایک ساتھ ہوں؟ قابل سماعت ہونے کے دلائل کہ کیا یہ کیس قابل سماعت ہے یا نہیں ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ حتمی دلائل جو خواجہ حارث کے حتمی دلائل ہیں وہ دونوں دلائل ایک ساتھ ہوں اس کورٹ کے اندر, اور اس کے بعد جو حق دفاع کا معاملہ ہے اس کو ہائی کورٹ دیکھے گی. اب اتنا گمبھیر اور اتنا پیچیدہ ہو گیا یہ معاملہ. اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حق دفاع کا معاملہ ہے چونکہ اس پہ جو نوٹسز ہوئے وہ اگلے ہفتے کے لیے ہوئے, تو اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ کل ہمایوں دلاور صاحب جو ہیں وہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں دے سکیں گے. اچھا یہ بات تو میکسیمم لوگ, یہ جتنے بھی لا ایکسپرٹس ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں, چونکہ جب اگر اوپر نگرانی دائر ہو جائے یا کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے تو لوئر کورٹ جو ہے وہ فیصلہ نہیں دے سکتی. لیکن جس طرح سے ہمایوں دلاور صاحب دونوں چیزوں کو ایک ساتھ سن رہے ہیں, اچھا گواہوں کو نہیں سن رہے, جس چیز کی بنیاد کے اوپر جو ایک بہت بڑا پہلو ہوگا اس کیس کی فیٹ کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے, اس کے گواہان ان کو پیش کرنے کا فیصلہ بعد میں ہوگا. پہلے یہ قابل سماعت ہونے کے ساتھ ساتھ یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ جو حتمی دلائل ہیں خواجہ حارث کے وہ کتنے جاندار ہیں, یعنی کہ حتمی دلائل بھی ایک ساتھ ہوں گے اور کیس قابل سماعت ہونے کا فیصلہ بھی ایک ساتھ ہوگا. عمومی طور پہ ہوتا ہی ہے, سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ کیا یہ کیس قابل سماعت ہے, اس کے بعد ہاں جی کیا یہ کیس قابل سماعت ہے, یہ اس کو سنا جا سکتا ہے, اس کی یہ جورسڈکشن ہے, یہ کورٹ اس کو سن سکتی ہے. اس کے بعد اگلا لائحہ آتا ہے, اگلا مرحلہ آتا ہے جی عمران خان کے جو وکلا ہیں انہوں نے اعتراض کیا جج صاحب کی فیس بک کی پوسٹوں کے اوپر, اس کو ایک ون گو میں انہوں نے کہہ دیا جی کہ یہ پوسٹیں جو ہے وہ جعلی ہیں, چلیں یہاں سے آگے بڑھتے ہیں. پھر عمران خان کا اگلا نقطہ نظر یہ تھا کہ جب تک ان کو حق دفاع نہیں ملتا اس وقت تک ایٹ لیسٹ اسٹے ہو جائے. وہ کہتے ہیں جی نہیں, قابل سماعت ہونے پہ بھی فیصلہ اس وقت ہوگا جب یہ اس کیس کے میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوگا, یعنی کہ دونوں چیزیں ایک ساتھ چلیں گی. تو بہت ہی زیادہ گمبھیر ہو گئی ہے سچویشن, اور ایسا لگتا ہے اب کہ جو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے اندر بھی بے شمار پیچیدگیاں پڑی ہوئی ہیں. اب اگر کل ہمایوں دلاور صاحب تیسری بار اسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ وہ عمران خان کے وکلا کو جیسے انہوں نے کہہ دیا کہ کوئی آئے گا نہیں آئے گا تو میں فیصلہ سنا دوں گا, اگر وہ سنتے ہی نہیں ہے یا اس میں وہ اگین گواہوں کو مسترد کر دے, گواہوں کو خیر ابھی مرحلہ نہیں آیا, وہ کہتے ہیں جی قابل سماعت ہے یہ معاملہ, اور اپنی دلائل کو وہ مسترد کر کے عمران خان کے خلاف کیا پھر وہ فیصلہ دے سکیں گے نہیں دے سکیں گے, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. چونکہ ابھی اس کیس میں یہ آدھا کیس لٹک گیا سپریم کورٹ کے درمیان, آدھا کا کیس لٹک گیا ہائی کورٹ میں, اور آدھا کیس جو چل رہا ہے وہ ٹرائل یہ سیشن کورٹ کے اندر چل رہا ہے. تو پیچیدگی ہے انتہائی, اور انتہائی پیچیدگی میں اب کیا ہو رہا ہے کہ کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کی جو حتمی منزل ہے وہ کیا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.